अस्सलाम वालेकुम गाइस। अल्दोस की चौथी लहर कराची सुपर हाईवे टर्मिनल के बैक साइड पे एक नया रेस्टोरेंट तैयार किया। या अल्लाह या रहमान या रहीम तदा زي د خیر زي وګرځي خدای پاک ته د کسب حلال زي وګرځي یا الله یا رحمان یا رحیم تو حلال روزي ودی په نصیب کې خدای پاک ته مشټولو ته هدایت وکړي یا الله تدا زي د بد نظر وګرځي خدای پاک ته مشټولو د هر قسم فتنو او فتنګرو خلکو د هر قسم کې حالاتو د مصیبتونو وساتي کپټي کشکارای ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين। पे एक नया रेस्टोरेंट तैयार जो है आप देख रहे हैं, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन तरीके से इसको तैयार किया गया है।
अच्छी चीज़ दिखाएं। मगर अल्दोस जो है कामयाबी चौथी लहर तक पहुंच चुकी है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आगे तक जाएगी और भी मज़ीद आगे तक जाएगी। बिरयानी से जो है ना हर आइटम ले आए आप।